बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुराची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। हुजूर वाला, किसी भी सिक्योरिटी इदारे के अंदर काम करने वाली खवातीन बाकी खवातीन से ज़्यादा ताकतवर होती हैं। उसकी वजह यह होती है कि उनके पास एक पावर होती है, एक स्टेट की, एक रियासत की, एक कानून की उनके पास पावर होती है, जिसकी वजह से मुआशरे की बाकी खवातीन को उनसे ज़्यादा मजबूत समझा जाता है। और इसी वजह से वो खवातीन बाकी को प्रोटेक्ट करती हैं। ज़ाहिर सी बात है, प्रोटेक्ट वही करेगा किसी को जब खुद कोई बंदा ताकतवर होगा ना। तो इसी वजह से उनको ज़्यादा ताकतवर बनाया गया है ताकि बाकी खवातीन को वो प्रोटेक्ट कर सके, बाकी खवातीन के साथ कोई ज्यादती ना हो। लेकिन एक ऐसा वाकया गुजरांवाला के थाने के अंदर पेश आया जिसमें एक लेडी कांस्टेबल मुसलसल 6 महीने तक अपने मुहर्रिर के साथ, उसी थाने का मुहर्रिर उसको मुसलसल 6 माह तक ज्यादती का निशाना बनाता रहा। एक सवालिया निशान है पंजाब पुलिस की ट्रेनिंग के ऊपर, और इसके अलावा और भी बहुत से सवालिया निशानात हैं। ये वाकया कहाँ पेश हुआ और इसकी एफआईआर किसने कटवाई, क्या हिसाब किताब है, ये सारी तफसील आपके सामने मैं रखता हूँ। गुजरांवाला के थाना है ढले, इलाका है गुजरांवाला, जिला है गुजरांवाला। वहां पे एक चच्चा ने एक एफआईआर दर्ज करवाई है। इल्ला माशाल्लाह हो सकता है उस बच्ची के वालिदैन न हों, क्योंकि चचा ने एफआईआर दर्ज करवाई है तो इससे ये नजर आ रहा है कि उस बच्ची के वालिद नहीं होगा, या फिर वालिद की मुद्दत में होता, या फिर वालिद पाकिस्तान से बाहर होंगे, जो भी होगा। पर चचा की मुद्दत में एक एफआईआर सामने आई, वो एफआईआर मैं आपके सामने रखता हूँ। उसके अंदर ये लिखा गया है कि मुसल्लबात मज़कूरा से शीन दफा 26 सेक्शन एंटी रेप एक्ट के तहत मख्फी रखा गया है। अच्छा, एक चीज मैं आपको ये बता दूं कि बाकी जो एफआईआर हम देखते हैं उनके अंदर बड़े बड़े नाम लिखे जाते हैं कि ये फलां बेटी बिनते फलां वलां, इसके साथ ये हुआ। तो खुदारा जिस तरह इस दरखास्त के अंदर एक मख्फी नाम रखा गया है, ये कहा गया है कि नाम मख्फी रखा गया है इस सेक्शन के तहत वगैरह वगैरह, एक तफसील बताई गई है। तो ये अच्छी बात है, इसको अप्रिशिएट करना चाहिए। बाकी तमाम एफआईआर के अंदर भी ऐसे ही नाम रखा जाना चाहिए, लिखा जाना चाहिए, ताकि किसी की इज्जत नफ्स मजरूह न हो। बहरहाल ये लिखा, और उसके बाद फिर आगे वो बंदा ये कहता है कि यानी दरखास्त के अंदर, एफआईआर के अंदर, लड़की की मासूमियत का फायदा उठाते हुए, अब ये भी एक बड़ा सवाल निशान है। पहले हम इस एक साइड के ऊपर डिस्कस कर लेते हैं और उसके बाद फिर जो मुहर्रर साहब है उसके ऊपर भी आ जाते हैं। लड़की की मासूमियत यानी एक खातून जो पुलिस के अंदर सर्व कर रही है, बाकायदा उनको ट्रेनिंग दी गई होगी और उन्होंने कुछ टेस्ट पास किए होंगे, उनकी कुछ तालीम होगी, अब उन्होंने कुछ उनका सर्विसेज भी होंगी, ज़ाहिर सी बात है कुछ तजर्बात भी होंगे। लेकिन उनकी मासूमियत का फायदा उठाते हुए चचा साहब ने ये लिखा है कि मज़कूरा मुसल्लमात को तकरीबन 6 माह पहले खाना खिलाने के बहाने मोहम्मद आसिफ बाजवा, जो कि थाना धले में बतौर मुहर्रिर काम करता है, अलीना होटल जीटी रोड नज़द पिंडी बाईपास कमरे में लेकर गया और जिना बिल जबर किया। वीडियोस बनाई, तस्वीर बनाई। अब उन वीडियोस और तस्वीर को लेकर ब्लैकमेल भी कर रहा है और कत्ल की धमकियां भी दे रहा है। अच्छा, एक तो सवाल यहाँ ये बनता है कि खातून अमूमन जो, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है हम जर्नलिस्ट हैं, हमारा भी काम होता है, मुसलसल स्टोरियां रिपोर्ट भी करते हैं, बेशुमार वाकयात हमने देखे भी हैं। तकरीबन 90% केसेस ऐसे होते हैं कि एक खातून मुसलसल 6 माह तक जिनसी ज्यादती का निशाना क्यों बनती रही। इसके आगे आपको जाकर ये भी बताता हूं कि ये पता कैसे चला। उसके बाद फिर ये कहते हैं कि उस खातून की तबीयत खराब हुई। अब तबीयत खराब ये किसकी तरफ निशानदेही करता है, प्रेगनेंसी की तरफ करता है या किसी और की जानब करता है। बहरहाल इसमें एफआईआर के अंदर यही लिखा गया है कि उसकी तबीयत खराब हुई और उसके बाद फिर उनकी माँ ने उनसे पूछा, तो फिर उन्होंने अपनी माँ को ये बताया कि थाने के मुहर्रिर मोहम्मद आसिफ बाजवा जो है मुबैना तौर पर वो जिनसी ज्यादती का मुसलसल निशाना बना रहा है। अब उनके पास तस्वीर और वीडियोस मौजूद हैं जिसकी वजह से वो ब्लैकमेल भी कर रहा है। बल जो बात आपको बताना चाह रहा था वो ये था कि हमने अमूमन जो केसेस देखे हैं वो 90% यही होता है कि 6 माह तक मुसलसल जिनसी ज्यादती का निशाना क्यों बनती रही। इसके पीछे 2 वजूहात हो सकती है। एक वजह ये हो सकती है कि इस खातून ने ये कहा होगा कि मैं आपसे शादी करना चाहती हूँ, मुहर्रर ने भी ये कहा होगा ठीक हो गया मैं आपके साथ शादी करना चाहता हूँ,
تو یہ شادی کے بہانے میں ایک دوسرے کے ساتھ یہ گزارتے رہے، وہ نبھاتی رہی، وہ بھی گزارتا رہا۔ تو 6 ماہ تک یہ معاملات اس قسم کے چلتے رہے، اور بالآخر جب خاتون کو یہ پتا چلا کہ یہ میرے ساتھ شادی نہیں کرنے والا، تو پھر انہوں نے راہیں جدا کی، اور اس کے بعد پھر کارروائی کا آغاز کیا، ایک مائنڈ جو اپنا تبدیل کیا۔ ایک صورتحال مبینہ طور پر یہ ہو سکتی ہے۔ دوسری صورتحال مبینہ طور پر یہ بھی ہو سکتی ہے کہ جس طرح ان کے چچا کہہ رہے ہیں کہ معصومیت کا فائدہ اٹھاتے ہوئے، معصومیت سے مراد یہ ہے کہ جس طرح کولیگز ہیں، کام کرتے ہیں، گپ شپ ہوتی ہے، چلے یار کھانا کھانا چلتے ہیں، تو کھانا کھانے کے بہانے لے کر گیا، اور اس کی جا کر پھر جو بھی طریقے سے، جس طریقے سے بھی ورغلا کر، جس طریقے سے بھی ان کے ساتھ ایک زیادتی کی، پھر ویڈیوز بنا لی، پھر تصاویر بنا لی، اور اس کے بعد پھر ان ویڈیوز اور ان تصاویر کی بنیاد کے اوپر بھی بلیک میل کیا جاتا ہے۔ لڑکی یہ سوچتی ہے کہ یار میری گھر میں عزت ہے، معاشرے میں عزت ہے، تھانے کے اندر 4 لوگ مجھے جانتے ہیں، اگر یہ ساری چیزیں سامنے آ جائیں گی تو پھر معاملہ خراب ہو جائے گا، کل کو رشتہ بھی نہیں ہوگا۔ تو لہٰذا بہتر یہی ہے کہ جو ہوگا سو ہو گیا ہے، تو اب اس کو یہاں پہ رہنے دیں اور چپ ہی ہو جاتے ہیں۔ ان کی جو بھی ڈیمانڈ ہے پہلے بھی پوری کر چکے ہیں، بعد میں تھوڑی بہت جو ڈیمانڈ ہے وہ پوری کرتے رہیں گے۔ ایک مبینہ طور پر دوسرا راستہ یہ بھی ہوتا ہے جو ہم نے مختلف کیسز کے اندر دیکھا ہے۔ اب اس کیس کے اندر جب تفتیش ہوگی، مزید معاملات آگے بڑھیں گے تو کیا معاملہ نکلتا ہے، پر ان دونوں صورتوں میں سے کوئی ایک معاملہ جو ہے وہ ضرور ہوگا۔ تو اس کے بعد پھر خاتون نے جا کر بتایا اپنی ماں کو، ماں نے پھر چچا کو بتایا، تو چچا نے جا کر یہ FIR درج کروائی۔ تو یہاں میرا ایک چھوٹا سا سوال IG پنجاب صاحب سے ہے، اور وہ یہ ہے کہ آپ ہمیشہ یہ دعوے کرتے ہیں کہ ٹریننگ ہم دیتے ہیں پولیس کو، ہم یہ کرتے ہیں، ہم وہ کرتے ہیں، ہم باقی خواتین کو پروٹیکٹ کریں گے۔ ٹریننگ یافتہ ایک لیڈی کانسٹیبل، ایک پولیس کانسٹیبل، ایک تھانے کے اندر کام کرنے والی خاتون افیسر ہم اس کو کہہ دیں، وہ اپنے محرر کے ہاتھوں، اب آپ خود اندازہ کریں ایک تھانے کا محرر کس حیثیت کا مالک ہوتا ہے، اپنے محرر کے ہاتھوں 6 ماہ تک مسلسل ان کے بقول وہ جنسی زیادتی کا نشانہ بنتی رہی۔ یعنی یہ ان کی ٹریننگ تھی۔ اگر کوئی عام لڑکی ہوتی تو پھر ہم اس کے اوپر سوال نہ اٹھاتے، یعنی سوال اس حوالے سے اس کی ٹریننگ کے اوپر تو اٹھتا ہے کہ ایک 6 ماہ تک مسلسل اس کو جنسی زیادتی کا نشانہ بناتا رہا اس تھانے کا محرر، لیکن اس لیڈی کانسٹیبل میں اتنی ہمت، جرأت، طاقت پیدا نہیں ہو سکی کہ وہ ان کے خلاف آواز بلند کر سکے، وہ ان کے خلاف کوئی ایکشن لے سکے، وہ ان کے خلاف کوئی اپنی عزت و آبرو کو بچانے کے لیے کوئی ایک قدم لے سکے۔ بالآخر 6 مہینے کے بعد انہیں کسی اور طریقے سے قدم اٹھایا، وہ ان کی طبیعت خراب ہوئی تو ان کی والدہ نے ان سے پوچھا۔ یہ ایک ٹریننگ کے اوپر بھی ایک بڑا سوال نشان ہے۔ اور اس کے علاوہ مریم نواز صاحبہ ہمیشہ یہ جب بھی کوئی پریس ریلیز ہوتی ہے، انہوں نے نیچے یہ لکھا ہوتا ہے کہ مریم نواز صاحبہ کے احکامات ہیں تو خواتین کو پروٹیکٹ کرنا۔ حنا پرویز بٹ صاحبہ کا روزانہ کی بنیاد کے اوپر 75 ٹویٹ آتا ہے کہ خواتین کو پروٹیکٹ کرنا ہمارا کام ہے۔ ایک خواتین کو پروٹیکٹ کرنے والی ایک خاتون افیسر اپنے محرر کے سامنے بے بس نظر آئی۔ آپ باقی خواتین کی کیا بات کرتے ہیں؟ بہرحال اس کیس کے علاوہ مزید اگر کوئی اپڈیٹ میرے تک پہنچتی ہے تو بر وقت آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔